अस्सलामुअलैकुम भाइयों और बहनों, कहा जाता है कि शबान में इंसान का नसीब और तकदीर लिखी जाती है। आज आपके लिए अल्लाह वालों का एक ऐसा नायाब वजीफ़ा लेकर आया हूँ जिसे माह शबान में किसी भी दिन करने वाले का नसीब और तकदीर ऐसे बदलती हैं कि उसे ज़िंदगी में कोई दुख तकलीफ़ या परेशानी नहीं रहती। उसके मुँह से निकली हर दुआ कबूल होती है और वो जो कहता है अल्लाह के फजल करम से वो उसके नसीब में लिख दिया जाता है। आप में से हर भाई और बहन ये कोशिश करे कि माह शबान में ये नायाब और मुख्तसर सा वजीफ़ा रोज़ाना अपना मामूल बना ले, और अगर किसी मसरूफ़ियत की वजह से कोई भाई या बहन रोज़ाना ना कर सके तो कम अज़ कम किसी एक दिन फुर्सत निकाल कर ये वजीफ़ा ज़रूर कर ले, क्योंकि ये वजीफ़ा करने वाला बाद में इंशाअल्लाह मुझे झोलियाँ उठा उठा कर दुआएँ ज़रूर देगा। भाइयों और बहनों, मैं माह शबान के पूरे महीने के लिए एक ऐसा नायाब वजीफ़ा लेकर आया हूँ जिसे पढ़ते ही इंसान की तकदीर बदल जाती है, उसकी हर हाजत पूरी हो जाती है, दौलत और रिस्क में इजाफा होता है, ज़िंदगी की तमाम परेशानियां और बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं। यूँ समझ लीजिए कि इंसान अपनी मर्ज़ी का नसीब और तकदीर अपने रब से लिखवा सकता है। बस आपने अल्लाह की ज़ात पर पूरा यकीन और मुकम्मल भरोसा रखते हुए ये छोटा सा वजीफ़ा बताए गए तरीके के मुताबिक ज़रूर पढ़ना है। जिसके घर में बेसकूनी और बेबरकती ख़त्म होने का नाम नहीं लेती, जो शख्स दर दर की ठोकरों से तंग आ चुका है, जो अपनी ज़िंदगी से मायूस हो चुका है, जो कहता है कि मैं वज़ाइफ़ भी पढ़ता हूँ, मेहनत भी करता हूँ, तस्बीहात पढ़ पढ़ कर थक चुका हूँ लेकिन कामयाबी नहीं मिली, तो वो शख्स दुनिया के तमाम काम छोड़कर माह शबान में ये एक वजीफ़ा लाजमी कर ले। फिर अपनी ज़िंदगी में कामयाबियों को अपनी आँखों से देखेगा इंशाअल्लाह। जिस काम में हाथ डालेगा वो फ़ौरन मुकम्मल हो जाएगा, जिस चीज़ की तरफ देखेगा वो चीज़ उसकी ही हो जाएगी। नाज़रीन, इंसान पर जो मुसीबत आती है, चाहे वो बीमारी की सूरत में हो, ज़हनी या रूहानी अज़ियत हो, कारोबारी परेशानी हो या फिर ख़ानदानी लड़ाई झगड़े हों, याद रखिए कि हर मुसीबत उसके गुनाहों की वजह से आती है। गुनाहों की बख्शिश के लिए अल्लाह से माफ़ी मांगनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला तौबा करने वालों से महब्बत करता है और उनकी परेशानी और मुसीबतों का अज़ाला करके उन्हें हमेशा खुशहाल बना देता है। तो नाज़रीन, हमारे मुआशरे में बहुत से ऐसे लोग दिखाई देते हैं जो तंग दस्ती की वजह से मुश्किलात का शिकार होते हैं और इससे निजात के लिए मुख्तलिफ़ रास्ते इख्तियार करते हैं। कभी किसी तावीज़ लेने वाले के पास जाते हैं, कभी किसी आमिल या आलिम के पास, मगर अपनी गलतियों और कोताहियों पर नज़र नहीं करते, जो उनके रिस्क की कमी और मुश्किलात की सबसे असल वजह बनती है। अगर आप अपनी ज़िंदगी से तमाम मुश्किलात और परेशानियों को निकाल कर एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहते हैं, ऐसी ज़िंदगी जिसमें हर कदम पर कामयाबी हो, ना रिस्क की तंगी हो, ना बीमारियां हो, ना परेशानियां, ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना किसी के सामने हाथ फैलाना पड़े, ना दर दर की ठोकरें खानी पड़ें, तो भाइयों और बहनों, माह शबान में ये एक वजीफ़ा ज़रूर कर लें। ये इतना ताकतवर और असर अंगेज़ वजीफ़ा है कि अगर मेरा बस चलता तो मैं आप सबको पकड़ कर बिठाता और कहता कि इस माह शबान में ये वजीफ़ा ज़रूर कर लो और अपनी पसंद की तकदीर और नसीब अपने रब से लिखवा लो, क्योंकि ये ऐसा मुबारक महीना है जिसमें मांगने वाले को अल्लाह 70 गुना ज़्यादा अता फरमाता है, और जो बंदा इन बाबरकत घड़ियों में अल्लाह से जो कुछ भी मांगता है अल्लाह उसके मामलात को बेहतर फरमा देते हैं। हज़ूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, शबान मेरा महीना है, जब आप अल्लाह के महबूब के महीने में अल्लाह का जिक्र करेंगे, अल्लाह वालों का बताया हुआ वजीफ़ा करेंगे और अल्लाह से कुछ मांगेंगे तो क्या वो आपको अता नहीं करेगा। प्यारे आका फरमा रहे हैं कि शबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह का महीना। और मेरे वो तमाम भाई बहन जो हमारी खसूसी इज्तिमाई दुआ में अपना नाम शामिल करवाना चाहते हैं, वो कमेंट बॉक्स में अपना नाम लिखते हैं, इंशाअल्लाह हम आपके लिए दुआ ज़रूर करेंगे। अब आइए वजीफ़े की तरफ चलते हैं। भाइयों और बहनों, अगर आप ये वजीफ़ा माह शबान में रोज़ाना करने का मामूल बना लेते हैं तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा मंद होगा। ये एक छोटा सा वजीफ़ा है, आप रोज़ाना भी कर सकते हैं, लेकिन अगर किसी मसरूफ़ियत की वजह से रोज़ाना ना कर सकें तो कम अज़ कम माह शबान में किसी भी दिन किसी भी वक्त ये वजीफ़ा ज़रूर कर लें। इस वजीफ़े के लिए वक्त की कोई कैद नहीं, मगर अगर आप किसी नमाज के बाद करें तो ये ज़्यादा मुअस्सर होगा। जब आप नमाज अदा करके ज़िक्र व अज़कार करें, अल्लाह की तस्बीह बयान करें, फिर ये वजीफ़ा पढ़ें और अल्लाह से मांगें तो दुआ में ज़्यादा असर होगा। ये वजीफ़ा आप घर पर, दुकान पर, दफ्तर में या चलते फिरते भी कर सकते हैं, लेकिन मैं फिर कहूँगा कि बेहतर यही है कि किसी नमाज के बाद आप लोग इसका एहतमाम करें। इंशाअल्लाह ये अमल आपकी ज़िंदगी को ज़रूर बदल देगा कि आप सकून और इत्मीनान के साथ बवुज़ू हालत में मुसल्ले पर बैठकर ये अमल करें, ताकि ये अमल आपको मुकम्मल तौर पर फ़ायदा दे सके। तो भाइयों और बहनों, जब आप वजीफ़ा करने लगें तो सबसे पहले बावुज़ू होकर मुसल्ले पर बैठ जाएं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दुरूद पाक पढ़ें। दुरूद पाक में से
آپ کوई بھی پڑھ سکتے ہیں، چاہے تو آسان اور مختصر سا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، یا درود ابراہیمی یعنی نماز والا درود پڑھ لیں، چونکہ درود ابراہیمی کی فضیلت سب سے زیادہ ہے، اور روایات میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام درودوں میں درود ابراہیمی سب سے زیادہ محبوب تھا، اس لیے آپ سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ درود ابراہیمی ہی پڑھیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے خاص مقصد، حاجت یا مسئلے کی نیت کرنی ہے۔ مثلاً اگر آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں اور اپنا ذاتی گھر خریدنا چاہتے ہیں تو اس کی نیت کر لیں کہ اللہ مجھے ذاتی مکان عطا فرمائے، یا اگر آپ کے کاروباری مسائل اور پریشانیاں ہیں تو اس چیز کی نیت کر لیں کہ میرا کاروبار اچھے طریقے سے چلنے لگے۔ اگر آپ کسی اچھی نوکری کے خواہش مند ہیں تو نیت کر لیں کہ مجھے اچھی نوکری مل جائے اور میری ساری ہی پریشانیاں ختم ہو جائیں۔ اگر آپ کی اولاد آپ کا کہنا نہیں مانتی اور اپنی مرضی کرتی ہے تو اس مقصد کے لیے بھی پڑھ لیں، یا اگر شوہر نافرمان ہے تو اس کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس طرح اگر آپ اپنے بچوں کی اچھی جگہ شادی کروانا چاہتے ہیں تو بھی آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ الغرض ناظرین، آپ کی جو بھی حاجت، مقصد یا خواہش ہے اس کے لیے نیت کریں اور آج وہ مانگیں جو آپ کو لگتا ہے کہ شاید کبھی پوری نہ ہو سکے گی۔ اس کے بعد تعوذ تسمیہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کریں۔ سب سے پہلا وظیفہ بہت ہی آسان اور سادہ ہے جو کوئی بھی بچہ آرام اور سکون کے ساتھ پڑھ سکتا ہے۔ تو ناظرین، سب سے پہلے آپ نے یا وہاب پڑھنا ہے۔ جو شخص اس وظیفے کو کسی بھی مقصد کی نیت سے پڑھتا ہے اللہ اس کی حاجت ضرور پوری فرماتا ہے۔ اگر آپ کی کوئی ناممکن حاجت ہے یا کوئی ایسی پریشانی یا مصیبت ہے جو کئی سالوں سے آپ کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی تو آج نیت کر کے اللہ کریم سے ضد کر کے مانگیں۔ انشاءاللہ میں یقین دلاتا ہوں کہ رب کریم آپ لوگوں کو ضرور عطا فرمائے گا۔ سب سے پہلے یا وہابو کو دائیں ہاتھ کی انگلی یا پھر تسبیح پر 11 بار پڑھیں، آرام اور دھیان کے ساتھ پڑھیں، جلد بازی نہ کریں اور اس یقین کے ساتھ پڑھیں کہ اللہ آپ کے مسائل کو حل فرما رہا ہے، آپ کی پریشانیاں ختم ہو رہی ہیں اور آپ کے رزق اور دولت کا بندوبست غیب سے ہی ہو رہا ہے۔ ناظرین، یہ ذہن میں رکھتے ہوئے پڑھیں کہ یہ شعبان کا مہینہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مہینہ ہے اور اللہ کو منانے کا مہینہ ہے۔ یا وہابو کو 11 بار پڑھتے وقت اللہ کریم سے جو کچھ بھی مانگ سکتے ہیں مانگیں، انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ اس کے بعد دوسرا وظیفہ سورۃ الکوثر کا وظیفہ ہے جو انتہائی طاقتور اور بابرکت وظیفہ ہے۔ اللہ کی لاڈلی سورت کا یہ وظیفہ جس گھر میں پڑھا جاتا ہے وہاں رزق میں برکت ہوتی ہے، پریشانیاں ختم ہوتی ہیں اور سکون آتا ہے۔ جس دکان میں پڑھا جاتا ہے وہاں گاہکوں کی آمد و رفت بڑھ جاتی ہے۔ جو شخص کسی خاص مقصد کے لیے سورۃ الکوثر پڑھتا ہے اس کے راستے کی تمام رکاوٹیں مکمل طور پر ہی دور ہو جاتی ہیں۔ تو ناظرین، بھائیوں اور بہنوں، سورۃ الکوثر بے اولادی کے لیے بہترین وظیفہ ہے، ہر طرح کی مشکلات سے نجات کے لیے ایک خاص وظیفہ ہے۔ اس لیے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مہینے میں اللہ کی لاڈلی سورت کا یہ وظیفہ ضرور کریں اور اللہ سے ضد کر کے اپنی پسند کا نصیب لکھوا لیں۔ سورۃ الکوثر کو 10 بار پڑھیں اور پھر اپنے رب کے حضور اپنی حاجت کے لیے دعا ضرور کریں۔ آپ جو بھی خواہش رکھتے ہیں اسے اللہ کے سامنے رکھیں اور اس سے مانگیں، انشاءاللہ آپ کی ہر پریشانی مکمل طور پر دور ہوگی اور ہر حاجت بھی آپ لوگوں کی پوری ہوگی۔ یہ وظیفہ خلوص نیت اور یقین کے ساتھ کریں، سکون سے کریں اور پورے اعتماد کے ساتھ پڑھیں۔ اگر آپ اس عمل کو مستقل جاری رکھیں گے تو آپ لوگوں کے گھر کا ہر فرد دولت مند ہو جائے گا، آپ کی نسلیں آباد ہو جائیں گی اور ہر پریشانی سے آپ لوگوں کو نجات ملے گی۔ یہ وظیفہ اسی ترتیب کے ساتھ ہی کرنا ہے۔ نمبر 1 11 بار یا وہابو، نمبر 2 10 بار سورۃ الکوثر۔ انشاءاللہ اس طریقے سے کرنے پر آپ کی ہر دعا قبول ہوگی، ہر حاجت پوری ہوگی اور اللہ تعالیٰ آپ پر بے شمار نعمتیں نازل فرمائے گا۔ آخر میں دعا کریں کہ اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیشہ شکر گزار بندہ بنائے۔ آمین ثم آمین۔ تو محترم ناظرین، اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں حلال رزق عطا فرمائے اور ہم سے ہمیشہ راضی رہے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھنا ہے اور یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔